रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। जब मुझे फ़हीम भाई की याद आती है तो यही सोचते हैं ये भाई होता, आज घर अच्छा होता, हंस रहे होते, खेल रहे होते, खुश होते। कोई भी शहीद होता है तो मुझे अपना बेटा याद आ गया, मैं उसको नहीं भूल सकती। अल्लाह की तरफ से उसकी शहादत थी। वो पहले ही बोलता था, मेरे को नहीं बोलता था, मेरे से बात नहीं करता था, अम्मी को बोलता था अब आज मैं शहीद, अम्मी को बोले आज शहीद हो जाऊँ, कल हो जाऊँ, कोई पता नहीं। याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि जीते जी वालिदैन अपने बिछड़े हुए लख्ते जिगर को भूल जाएं। शहीद फ़हीम खान तनौली अब माजी का हिस्सा और किस्सा जरूर हो गया, मगर अब ऐसा भी नहीं कि गुजरते वक्त के साथ उनके प्यारे उसे भूल जाएं। बात ये याद आती है कि अल्लाह वाला था, किसी की बुराई नहीं करता था, नमाज अपनी 5 टाइम पढ़ता था, जिक्र अल्लाह करता था, कभी कोई चीज़ हमारे से नहीं मांगी उसने। हम स्कूल भी पढ़ता था, कभी ये नहीं बोला कि अब्बा मेरे को पैसे दो या कुछ नहीं, कभी भी नहीं मांगी उसने। मेरे को अपना बचपना याद आता है, हमारे माँ बाप याद आते हैं, जो गुजरा हुआ टाइम है। एक तो होता है ना, बच्चा अभी रोटी खाई तो शाम को पूछो, बोला मैंने कुछ नहीं खाया, मेरे को क्या पता है मैं क्या खाया। जैसे जैसे जिंदगी बुढ़ापे के अंदर जाती है तो वो दुख और ज्यादा होते जाते हैं और जख्म बहुत गहरे होते जाते हैं, वो भूलते हैं उसी तरह और गहरे हो जाते हैं, बल्कि काम नहीं होते। मैं सुबह चाय जब पीती हूँ पहले उसकी दुआ करती हूँ, क्योंकि उसने मेरे हाथ की चाय नहीं, उसको मेरे हाथ का पराठा चाय बहुत पसंद थी। जब उसके आने का टाइम होता था मैं ताज़ा पराठा पकाती और उसके लिए ताज़ा चाय 1 कप बनाती, और जब वो आता तो मैं उसको पेश करती। फिर मुझे अम्मी के घर पकाता, जो भी पका हुआ था भुनी चीज़ उसको बहुत पसंद थी, उसके लिए भुनी हुई चीज़ निकाल के रखते थे। वो कोठरी जाता था, वहाँ काफ में बैठता था, ईद के दिन वो आता था, हम लोग उसका इस्तकबाल करते थे, साथ बैठ के खाना खाते थे, हंसते रहते, मजाक करते रहते, दोस्तों से, बहन भाइयों से, रिश्तेदारों से। मुझे वो खुद ही बहुत याद आता है, जब कोई भी मेरे को जरा सा तंग करता है बस मेरे को उसकी याद आती है। ये एक अजीब बात है कि अगर माजी के साथ खुशगवार यादें वाबस्ता होती हैं तो गमज़दा लम्हात भी जहन के नहा खानों में कैद होकर रह जाते हैं। जो तड़पाते हैं तो गुजरते लम्हे तरोताज़ा होकर सामने आ जाते हैं, जिनको फरामोश करना मुमकिन नहीं होता। बस हम दोनों बहन भाइयों से खेलते थे, मोहल्ले के बच्चों से भी खेलते थे, बस मजाक मस्ती करना, नमाज पढ़ना, सब कुछ। बैठ जाते थे, चीज़ें ले के दे देते थे, खुद ही जाके चीज़ वीज़ दिला के घर भेज दी। बस आज जिंदा होते तो आज हम लोग भी सही पढ़े लिखे हुए थे। कांस्टेबल फ़हीम खान तनौली तकरीबन 18 साल कबल कराची में होने वाली एक दहशतगर्दी की नजर हो गए। गुजरते वक्त ने साबित कर दिया कि वतन अजीज में तूफान की तरह बढ़ती दहशतगर्दी पर बंद बांधना मुमकिन नहीं रहा। तो क्या बोलेंगे, वो इंसान थोड़ी वो दरिंदा है, जिसको एहसास नहीं है कि आपके साथ हम ऐसे हाथ नहीं लगा सकता है इस्लाम के लिए। दूसरे की माँ बहन को तुम अच्छी नज़र से देखो, बुरी नज़र से देखोगे तुम्हारी माँ बहन को हर कोई देखेगा। हम लोग माशरे ही बिगड़ा हुए है।
اللہ پاک نے اچھے کے لیے پیدا کیا ہے کہ انسان کو سب سے افضل پیدا کیا ہے. جس کا گھر کا چراغ بجھ جائے، جس کا کوئی بھی نہیں ہوئے، اگر ایک آدمی کمانے والا ہے، 10 کھانے والے ہیں، تو اس کو چلا جائے گا تو ان کا کیا بنے گا؟ دینے والا تو اللہ کی ذات ہی ہے. باقی پھر بھی وہ ان کو تو فکر ہوگی یار ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلے گا، آٹا کدھر سے آئے گا، پانی کدھر سے آئے گا، سمجھے ہر مسالے دنیا کے کہاں سے آئیں گے. جس کے دل میں ذرا سی ایمان کی رتی ہوگی وہ کسی کے اوپر ہاتھ بھی نہیں اٹھائے گا کہ میں اس کو ماروں. ابھی یہ ہمارا بچہ ہی ہے تو ہم اس کو ایسے نہیں کر سکتے ہیں. اور ہمارے بچوں کو پوچھو، کسی کو میں نہ ماں اور نہ باپ کبھی چماٹ تک نہیں ماری. جتنا نقصان کر دیا نقصان ہوئے نا، تمہارے سے کیا وہ کیا کرے گا، وہ اور بگڑے گا. ٹھاٹے مارتے سمندر کنارے آباد کراچی شہر کی رونقوں کو بھی خدا شاد و آباد رکھے اور پورے ملک سے دہشت گرد عناصر کا خاتمہ ہو جائے. ہر شخص کی یہی دعا ہے. وہ دہشت گرد جو انسان کی جان لیتے ہوئے ایک لمحہ بھی نہیں سوچتے کہ وہ پوری انسانیت کا قتل کر رہے ہیں. جب میں کراچی میں آیا ہوں بہت چھوٹا آیا ہوں. میں کم سے کم میری عمر ہوگی 10 سال یا 8 سال. میں وہاں رہتا تھا، بھائی میرا تھا پولیس میں کھارا گھر میں، تو میں اس کے پاس رہتا تھا. پھر جو ہے ملوں میں مل بننے لگے تو ادھر میں کام کرتا تھا. چھوٹا سا بچہ تھا، وہ تنخواہ کیا ملتی تھی 40 روپے. حالات کیسے تھے؟ حالات اچھے تھے، موسم اچھا تھا، لوگ اچھے تھے. فٹ بیری پہ پڑے کوئی نہیں پوچھتا ہے، بغیچے میں پڑے کوئی نہیں پوچھتا ہے. ہم لوگ رات کو کھرادار میں فٹ بیری پہ تکیہ لیا اور سو جاتے تھے، کوئی نہیں پوچھتا تھا. گرمی نہیں تھی، ٹھنڈ نہیں تھی، اتنی اچھا موسم تھا. آپ دیکھیں پچھلے کئی برسوں سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. ہر حکومت کی خواہش ہوتی ہے کہ امن امان کی صورتحال بہتر ہو، معاملات بہتر ہوں، صورتحال بہتر ہو. لیکن ہر آئے دن، ہر اہم تہوار پہ، ہر اہم موقع پہ ہمیں ایسی صورتحال کو منہ دینا پڑتا ہے، فیس کرنا پڑتا ہے کہ ہم کانپ اٹھتے ہیں، ہم رو اٹھتے ہیں، جنازے اٹھاتے رہتے ہیں، لوگوں کو لانے لے جانے میں ڈرے رہتے ہیں، سہمے رہتے ہیں. تو جس ملک میں آپ کوئی تہوار، کوئی خوشی کا موقع سکون سے نہیں منا سکتے، تو وہاں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی صورتحال بہتر ہوگی؟ میں سمجھتا ہوں صورتحال بہتر ہوگی، صورتحال بہتر ہونی چاہیے، بشرطے کہ ہماری نیتیں ہوں. دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں ان تمام مذاہب میں بنیادی بات انسانیت کی جاتی ہے. اسلام میں بھی خدا تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جی میں اپنے حقوق تو معاف کر دوں گا لیکن انسانوں کے حقوق معاف نہیں کروں گا. تو جہاں دنیا کا ہر مذہب انسانیت کی بات کرتا ہے اور ہم انسانیت سے ہٹ کے بات کرنا چاہ رہے ہیں، انسانیت سے ہٹ کے کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو جب تک پہلے ہم لوگوں میں انسانیت پیدا نہیں ہوگی، انسانیت کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا، میں نہیں سمجھتا کہ ہم کسی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. فہیم خان تنولی شہید کے لواحقین آج بھی اس قصے کو چھیڑ کر افسردہ ہوتے ہیں جو حقیقتاً اب ماضی کا قصہ ہے، مگر کیا کریں کہ بہت سی تصویریں دل سے اتر کر آنکھوں میں جذب ہو جایا کرتی ہیں. بہت اچھا تھا، بہت نیک، بہت نمازی پرہیز، اور برائیوں سے اس کو بہت نفرت تھی. رشوت وغیرہ یہ سب چیزیں اس کو بہت ان چیزوں سے نفرت تھی. سب کی اچھی عادت، ماں باپ کی عزت کرنا، بہن بھائیوں سے پیار کرنا، ہر ایک کے بچوں سے پیار کرنا. ڈاکو کی اوپر اس کی ڈیوٹی تھی، اس کو جیل میں بند کیا ہوتا، وہاں اس نے اپنے کو زخمی کر دیا، پیٹ میں چھریاں مار دی، اوپر سے لسی پی لی، اس کے پیٹ میں پی پڑ گئی،
फिर वो सिविल हॉस्पिटल पुलिस वालों ने मुंतकिल कर दी। बस्ती 6 बंदों की ड्यूटी लगा दी, तो 3 जो शहीद हो गए, 3 छुप गए। जो छुप गए वो बच गए, जो सामने थे ड्यूटियों पे थे वो शहीद हो गए। वो 4 बजे का शहीद हुआ मुर्दा खाने में पड़ा रहा। उसके कपड़े भी उतारे गए, उसके कपड़ों में पैसे थे 3000 रुपया, वो भी ले लिया गया। उसकी तस्वीर ले ली गई, उसके जूते उतार लिए गए, सब कुछ उसके यादगार उसकी। मेरे को कुछ भी नहीं मिला, यानी जामा तलाशी में उन्होंने सब कुछ ले लिया, जब्त कर लिया। हमारी तो यही दुआ थी कि अल्लाह ताला उनको खुद ही सजा दे दे। वो खुद ही सजा उनको, उनमें भी कीड़े पड़े, अल्लाह ताला ने उनसे भी इंतकाम लिया, क्योंकि अल्लाह के नमाजी परहेजी लोग, उन्होंने ऐसे छलनी करके उनको शहीद किए, तो अल्लाह ने उनसे भी इंतकाम ले ली। फहीम को नौकरी करते 7 साल हुए, 7 साल के बाद उनकी और शादी। शहीद हो गया। तो आपको किसने बताया था कि वो शहीद हो गया? आपने भी अखबार में देखा? पड़ोस में? नहीं, मेरे पीछे गए थे, मैं ड्यूटी पे था, मैं खुद KMC का मुलाजिम हूँ ना। तो मेरे को ढूंढ के लाया, मैं शाह फैसल में था, तो वहाँ से मेरे को ले गया, वो गाड़ी लेके भागते रहे, पुलिस वाले भी ढूंढते रहे मेरे को। तो बोला भाई उसके वालिद के थे, तो बच्चों ने यहाँ के दोस्त थे उसके, टैक्सियाँ ले के फिरते रहे, तो उन्होंने मेरे को वहाँ से लाया। बोला चलो भाई तुम्हारे साथ काम है हमारा, नहीं बोला ये कि बच्चा तुम्हारा शहीद हो गया, उन्होंने ये बोला काम है, आओ भाई घर। जब मैं यहाँ आया, रोड पे देखा सब पुलिस थी, बहुत पुलिस थी। मैं बोला यार जब बात आज तो पुलिस है, बोला आओ यार। फिर इधर गली में आया तो जो DSP था, SP था, कौन था वो, बोला भाई तेरा बच्चा शहीद हो गया। फिर वो मेरे को नहीं बचती। दहशतगर्दी की मजम्मत हम सब करते हैं, मगर हम में से कितने अफराद ऐसे हैं जो दहशतगर्दी से मुतासरा अफराद की दिलजोई के लिए आगे बढ़ते होंगे, उनकी अश्कशुई करते होंगे। कहना बड़ा आसान है, मगर उस पर अमल भी हो तो क्या अच्छी बात है। हमारे यहाँ तो सूरत हाल ये है कि एक ही शख्स होता है जो सारे घर को चलाता है। अगर वो कमाने वाला शख्स है और आपने उस शख्स को मार दिया, आपने, ठीक है आप कहते हैं जी वो शहीद हो गया, शहादत के दर्जे पे भी फायज हो गया, लेकिन वो शहादत उसके फैमिली के किस काम की, जिसके बच्चे यतीम हो गए, जिसके घर वालों का कोई आसरा नहीं है, जिसके घर वालों की आमदनी खत्म हो गई। ऐलान तो हो जाते हैं, सरकार ऐलान कर देती है जी 20 लाख देंगे, 5 लाख देंगे, 10 लाख देंगे, लेकिन उनके घर वालों के साथ जो सलूक होता है, जिस तरीके का सलूक होता है, लोग जब जाते हैं क्लेम दाखिल कराने और धक्के खाते हैं सरकारी अफसरान के पीछे, बाबुओं के पीछे कि जी आप हमारा क्लेम दीजिए, और वो उन शहीदों के बच्चों से भी पैसे मांगते हैं कि जी पैसे दीजिए तो आपका काम होगा, वरना नहीं होगा। ये हमारा कल्चर है। हम इतने बेहिस होते जा रहे हैं कि हम में से भी कोई पड़ोसी, कोई रिश्तेदार, कोई अजीज उनकी तरफ कितने वक्त जाता है, क्या उनकी मदद करता है, कैसे उनकी मदद करता है। और ये बेहिसी इसलिए हम में आ गई है, मैं समझता हूं कि हम सब के सब इस सारे अमल में, इस सारे जुर्म में शरीक हैं। जिसको पैसे की ज़रूरत है वही दहशतगर्दी कर रहे, बड़ा है तो बड़े नोट ले रहे, छोटा है तो छोटे नोट लेके काम कर रहे। यही चल रहा है आजकल। अक्सर गाड़ी लेके जाओ पेट्रोल पंप पे, एकदम हालात ख़राब हो जाते हैं, रश लग जाती है, वहाँ पे कोई डर लगता है धमाका नहीं हो जाए। यहाँ पे जब कोई मारा जाता है, नाक शहीद होता है, अपना भाई आ जाता है। घर का चिराग हो जुड़ जाता है, तो हुकूमत को चाहिए कि उसको पकड़ो, उसको भाई कहीं ना कहीं से ढूंढो। अभी पहले एकदम आदमी मिल जाता था, अब मारने वाले गोले मार रहे, बम मार रहे हैं, कब कोई कर रहे हैं, मिलते ही कोई नहीं। कौन है? अल्लाह पाक से तो नहीं भागेगा ना। तो जो अभी शहीद करते हैं, लोगों को मारते हैं, तो अल्लाह पाक ने ये तो नहीं बोला तुम इसको मारो गोली, या इसको तुम बम से उड़ाओ, इतने आदमी को 50, 100, 200, 400, 1000 तबाह हो जाता है। तो अल्लाह तो नहीं बोला है, वो तो हम चेताने, हमारे कसूर है।
اللہ پاک نے تو ٹائم رکھا ہوا ہے کہ بھائی کہیں تو شہید کو مرتبہ مل رہا ہے کہ وہ زندہ ہے، اس کو اللہ پاک روزی بھی دیتا ہے، وہ کھاتا پیتا بھی ہے، وہ پڑھتا بھی ہے، سب کچھ کرتا ہے۔ بڑے لوگوں کے مزار بن جاتے ہیں، غریبوں کو پوچھتے نہیں، مر جائیں آگے بس دے کے پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ باہر کے ممالک میں کتا مر جائے تو وہ بھی کتے وہ دکھ کرتے ہیں، سب کچھ ہے، اس کو طریقے سے وہاں سے اٹھاتے ہیں، طریقے سے لے کے جاتے ہیں۔ یہاں پہ کوئی انسان کو کچرے کے ڈھیر میں مار کے پھینک دیتے ہیں۔ جب بڑے لوگ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ 15 20 گاڑیاں ہوتی ہیں پروٹوکول کے ساتھ، سب مطلب ان کے سارا اچھے طریقے سے جاتے ہیں۔ جب کوئی غریب جا رہا ہے تو سڑک پہ پیدل بھی چل رہا ہوتا ہے تو اس کو بھی گولی مار دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں دیکھتے کہ غریب کے لیے کچھ نہیں، امیر کے لیے سب کچھ ہے۔ ناظرین، کیا خبر تھی کہ فہیم خان تنولی نے کبھی اپنوں کو مخاطب کر کے کہا ہو کہ جب یاد ماضی کر کے رویا کرو گے تم، نہ نیند آئے گی نہ سویا کرو گے تم، تڑپے دل اور آہ بھی نہ نکلے زبان سے، چپ چاپ آنسوؤں کو بہایا کرو گے تم۔ اور آج ہم ان کے والدین کی یہی حالت دیکھتے ہیں۔